अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं मदरोना किले की दीवार के पास से बुरहान तुरान और अपने साथियों के साथ मुहतात अंदाज में आगे बढ़ रहा होता है। बाज़ंतीनी तीरंदाज भी उनके पास से गुजर रहे होते हैं मगर उन्हें देख नहीं पाते। वो एक रोशनदान के पास पहुंचते साथ ही बारूद वहां पे रख देते हैं। बुरहान आखिर में बारूद के साथ लटकती हुई रस्सी को आग लगा देता है मगर उन सबके पीछे हटते साथ ही बाज़ंतीनी सिपाही उन्हें देख जाते हैं और उन पर तीर बरसाते हैं मगर बुरहान और उसके साथी डालू के पीछे हो जाते हैं। वो पीछे हटते हटते वहां से भाग निकलते हैं। इस मंसूबे के बारे में बाज़ंतीनियों को पता ना चले इसलिए उस्मान साहब और अलाउद्दीन मुसलसल किले पर पत्थर बरसा रहे होते हैं। पत्थर बरसते हुए देखकर ग्लैडियोस कहता है, क्या तुम ये सब कर सकोगे उस्मान? क्या तुम्हें लगता है कि तुम इन दीवारों को इस तरह तोड़ सकोगे? अरे ओ अहमक चरवाही। रस्सी जलते जलते वहां पे एक जोरदार धमाका होता है। दीवार रेजा रेजा हो जाती है। धमाके की आवाज सुनकर ग्लैडियोस पलट के पीछे देखता है और कहता है, वहां क्या हुआ है, क्या हुआ है? दीवार टूट जाने की वजह से उस्मान साहब और उनके साथी बहुत खुश होते हैं और सिपाही ग्लैडियोस के पास आकर कहता है, उन्होंने दीवार में शिगाफ डाल दिया है जनाब। यह सुनकर ग्लैडियोस और निकितास बहुत परेशान हो जाते हैं और उस्मान साहब घोड़े पर सवार होते हुए कहते हैं, मैंने मदरोना की दीवारों में एक शिगाफ डाल दिया है, अब हमले का वक्त है, चलो सिपाहियों अल्लाह अकबर। ये कहते और सुनते साथ ही उस्मान साहब का पूरा लश्कर किले की जानिब दौड़ पड़ता है और देखते ही देखते वो सब शिगाफ में से किले में दाखिल हो जाते हैं। घोड़े से उतरते साथ ही उस्मान साहब अपने साथियों के साथ काफरों पे टूट पड़ते हैं। अपने सिपाही दोगान को लड़ता हुआ देखकर कोजावे कहते हैं, तुम अपने नाम की तरह मजबूत हो दोगान। तो दोगान कहता है, आपके अल्फाज मुझे हिम्मत देते हैं कोजाबी। ये कहते साथ ही दोगान काफरों का सफाया शुरू कर देता है। शामिल भी 2 खंजरों का इस्तेमाल करते हुए किसी का गला काटता है और किसी के जिस्म में घूमता है। मजबूर यगीद भी बाज़ंतीनियों के साथ निमट रहा होता है। तुर्कुत बे का कुल्हाड़ा चारों तरफ घूमता है और जिस भी तरफ काफिर होता है उसे मार गिराता है। वो अपने आसपास मौजूद दुश्मनों को मारने के बाद अपने सिपाही से परचम ले लेते हैं और बुलंदी की जानिब दौड़ पड़ते हैं। बुरहान भी 2 तलवारों का इस्तेमाल करते हुए काफरों पे गजब ढा रहा होता है। ग्लैडियोस भी दिफा की भरपूर कोशिश करता है और चिल्लाते हुए कहता है, तमाम फौजी शिगाफ वाली जगह पर जाएं और दिफा करें। हर तरफ बाज़ंतीनी मुसलसल कट रहे होते हैं, मर रहे होते हैं। दूसरी तरफ ग्योनिक में बगावत की आग भड़क उठती है। बाज़ंतीनी लोग कई सिपाहियों के साथ टकराते हुए कहते हैं, हम या तो मर जाएंगे या अपना शहर वापस लेंगे। सिपाही उन्हें आगे बढ़ने से रोकने की भरपूर कोशिश करते हैं। सोफिया रिश्तों के साथ आगे बढ़ते हुए ये सारा मंजर देखती है, फिर बुलंद आवाज में लोगों से कहती है, बाज़ंतीनी सल्तनत के लोगों, तुम सब हमारे शहंशाह के सिपाही हो। तुम्हारे गवर्नर को मारने वाले तुम पे भी रहम नहीं करेंगे। इनका जुल्म शुरू हो चुका है, हम इसकी इजाजत नहीं देंगे। हम या तो मर जाएंगे या अपना शहर वापस लेंगे। सोफिया के ये अल्फाज सुनते साथ ही लोग मजीद जोशो खरोश के साथ आगे बढ़ते हैं। सोफिया आगे बढ़कर एलिनिया के पास आती है और उससे कहती है, तुम यहीं रुको, जब हालात यहाँ पे खराब हो जाएंगे तो तुम हमें किले तक पहुंचाओगी। ये कहते साथ ही सोफिया छुप के सारा मंजर देखने लग जाती है। इसलिए में गौज़ वहां पे पहुंचता है और ये मंजर देखते हुए कहता है, सिपाहियों इन्हें आगे मत बढ़ने देना। बाला खतून भी गोंजा और खवातीन के साथ वहां पहुंचती हैं। उन्हें देखकर सोफिया को बहुत गुस्सा आता है और वो कहती है, तो तुम यहाँ हो बाला? बाला खतून कहती हैं, उन्होंने बच्चों को आगे कर दिया और खुद भी हथियार उठा लिए। ये कोई ऐसी चीज नहीं है जो ये खुद कर सकें। ओगोस और बहादुर मोहतात रहो और तीरंदाजों को अपनी जगह लेने का कहो। बागी मुसलसल सिपाहियों पर डंडे बरसा रहे होते हैं। ये मंजर देखकर बाला खतून कहती हैं, ऐ लोगो, हम तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। किसी भी नुकसान से बचने के लिए फौरन घर जाओ। मगर लोग नहीं सुनते। सोफिया के इशारा करते साथ ही काई लिबास में मलबूस उसका आदमी बागी खातून को तीर मार कर हलाक कर देता है, जिसकी वजह से बगावत की आग मजीद भड़क उठती है और बाला खतून तीरंदाज को देखते हुए ओगोस से कहती हैं, ये खेल है, वो तीरंदाज हम में से नहीं है। ओगोस जल्दी से उसके पीछे जाओ। ओगोस चला जाता है और बाला खतून लोगों की जानिब बढ़ते हुए कहती हैं, हमने तीर नहीं बरसाया, यह सब उनका खेल है, हम तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। ये मेरी तुम्हें आखिरी तंबीह है, अब घर जाओ। मगर लोग टस से मस्त नहीं होते और सिपाहियों के साथ जोर आजमाई करते ही चले जाते हैं। मदरोना में गवर्नर उस्मान साहब की जानिब बढ़ते हुए कहता है, मैं अपना किला तुम्हें नहीं दूंगा, ये जमीन रूम की है। ये कहते साथ ही वो उस्मान साहब पे हमला करता है मगर उस्मान साहब एक ही वार में उसे चीर डालते हैं। फिर आगे बढ़ते हुए कहते हैं, जहां भी मेरा घोड़ा कदम रखेगा वो जगह मेरी है। सुंगुर आगा बाली के जरिए बाज़ंतीनी सिपाहियों की ढालें रेजा रेजा कर देते हैं और फिर काफिर को कुचल डालते हैं। बुलंदी पर से तुर्कुत भी झंडा उठाए आगे बढ़ रहे होते हैं और जो भी काफिर उनके सामने आता है वो उसे मौत के घाट उतार देते हैं। शामिल भी 2 बाज़ंतीनी सिपाहियों को दबोचते हुए जमीन से उठा लेता है और उनसे कहता है, हम तुम कुत्तों को इस सरजमीन से कहीं दूर भेज देंगे। ये कहते साथ ही वो उन दोनों के गले गोंद देता है। सैन में भी काफिर मुसलसल मर रहे होते हैं। तुरान एक के गले से तलवार पार करता है और दूसरे को कुल्हाड़े के जरिए चीर डालता है। एक बाज़ंतीनी सिपाही ग्लैडियोस के पास आता है और उससे कहता है, जनाब किला हाथ से निकल चुका है। तो ग्लैडियोस कहता है, हम पीछे हटेंगे दरवाजे की तरफ। ये कहते साथ ही ग्लैडियोस भाग पड़ता है। तुर्कुत बे झंडा लेकर बुलंदी तक जा पहुंचते हैं और अपने सिपाही की मदद से वहां मौजूद तमाम काफिरों को मार गिराते हैं। फिर बाज़ंतीनी परचम उतार कर वहां पे कई परचम लहरा दिए जाते हैं। सैन में लड़ता हुआ अलाउद्दीन ये मंजर
منظر دیکھ کر اللہ اکبر کے نعرے بلند کرتا ہے۔ پرچم لہراتا ہوا دیکھ کر عثمان صاحب بھی بہت خوش ہوتے ہیں اور سب اللہ اکبر کے نعرے لگاتے ہیں۔ مدورنا میں تمام کافر مارے جاتے ہیں۔ ترگت بے کائی جھنڈے کو دیکھتے ہوئے کہتے ہیں شان بھی تمہاری ہے اور شرف بھی تمہارا ہے، ہمیشہ آزاد رہو میرے پرچم۔ ہر طرف اللہ اکبر کی صدائیں بلند ہو رہی ہوتی ہیں۔ گوینک میں لوگوں کے باز آنے پر بالا خاتون ان سے کہتی ہیں تم سب غلطی کر رہے ہو، تم اپنی جانیں بغیر کسی وجہ کے کھو دو گے، رک جاؤ، پیچھے ہٹو، ہتھیار ڈال دو اور گھر جاؤ۔ گونچا کہتی ہے ہم تمہارے دشمن نہیں ہیں، تم کیا کر رہی ہو؟ مگر لوگ پیچھے نہیں ہٹتے۔ بالا خاتون کو دیکھتے ہوئے صوفیہ کہتی ہے تم نے مجھ سے سب کچھ چھین لیا، میں تم سے سب کچھ لے لوں گی۔ یہ کہتے ساتھ وہ رشتوں کے ساتھ سامنے آتی ہے اور بالا خاتون کو آواز دیتی ہے۔ صوفیہ کو دیکھ کر بالا خاتون کہتی ہیں تم سانپ، یہ یقیناً تم ہی کر سکتی تھی، تم نے انہیں ڈھال کے طور پر استعمال کیا، لیکن اب میں تمہاری جان لے لوں گی۔ یہ کہتے ساتھ ہی بالا خاتون آگے بڑھ کر صوفیہ پہ حملہ کر دیتی ہیں تو صوفیہ کہتی ہے تم درد میں مبتلا ہوگی بالا، تم بچ نہیں پاؤ گی۔ خواتین بھی صوفیہ کے سپاہیوں کو مارنے لگ جاتی ہیں۔ صوفیہ اور بالا خاتون ایک دوسرے پر تابڑ توڑ حملے کر رہی ہوتی ہیں، کبھی ایک حاوی ہوتی ہے اور کبھی دوسری۔ لڑتے ہوئے بالا خاتون کہتی ہیں تمہاری وجہ سے میری بیٹی زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہی ہے۔ یہ سن کر صوفیہ چونک جاتی ہے اور پوچھتی ہے کیا پوئنہ زندہ ہے؟ تو بالا خاتون اسے کہتی ہیں میری حلیمہ زندہ ہے۔ یہ سنتے ساتھ ہی صوفیہ ایک بہت زوردار وار کرتی ہے، مگر بالا خاتون اس بار بھی اس کے وار کو ناکام بنا دیتی ہیں۔ مودرونا کے خفیہ راستے سے آگے بڑھتے ہوئے گلاڈیوس سپاہیوں سے پوچھتا ہے کیا کنویں میں زہر ڈال دیا ہے؟ جواباً سپاہی کہتا ہے بالکل جناب۔ یہ سن کر گلاڈیوس کہتا ہے تم جسے جیت سمجھ رہی ہو وہ تمہاری تباہی ہوگی عثمان، تم یہیں پہ مرو گے۔ مودرونا کے چرچ میں بازنطینی سپاہی اپنے ہی لوگوں پہ تشدد کر رہے ہوتے ہیں، وہ انہیں ڈھال کے طور پہ استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ بچے، مرد، خواتین کسی پہ بھی رحم نہیں کرتے، عورتوں کو پٹک رہے ہوتے ہیں، بچوں کو دھکیل رہے ہوتے ہیں۔ اس لیے میں ترگت بے وہاں داخل ہوتے ہیں اور بازنطینی سپاہیوں سے کہتے ہیں ان معصوم بچوں کو چھوڑ دو۔ انہیں دیکھ کر بازنطینی تلواریں بے نیام کر لیتے ہیں اور ان میں سے ایک کہتا ہے میں تمہیں مار ڈالوں گا۔ سپاہیوں حملہ! یہ سنتے ساتھ ہی بازنطینی سپاہی ترگت بے پہ حملہ کر دیتے ہیں، مگر ترگت بے آنن فانن ان سب کو ایک ساتھ موت کے گھاٹ اتار دیتے ہیں۔ پھر لوگوں کو ڈرا ہوا دے کر کہتے ہیں ڈرو مت، ہم تمہیں نقصان نہیں پہنچائیں گے، تم سب کو اسلام کا انصاف نظر آئے گا، ظالم کا ظلم اب ختم ہو چکا ہے۔ پھر بچوں سے پیار کرتے ہوئے کہتے ہیں تم سب اپنی عبادت آزادی سے کرو گے، پریشان نہ ہو، اب سے مدورنا میں ایک نئے دور کا آغاز ہوگا۔ گوینک میں بالا خاتون اور صوفیہ کے درمیان لڑائی جاری ہوتی ہے، دونوں میں سے کوئی بھی ہار ماننے کو تیار نہیں ہوتا۔ ہیرستو پاس ہی کھڑے ہو کر یہ سارا منظر دیکھ رہا ہوتا ہے۔ خواتین صوفیہ کے سپاہیوں کو مسلسل کاٹ رہی ہوتی ہیں جبکہ سپاہی باغیوں کو پیچھے دھکیل رہے ہوتے ہیں۔ بالا خاتون کو حاوی ہوتا ہوا دیکھ کر صوفیہ وہاں پڑی آگ بالا خاتون پہ پھینکنے کی کوشش کرتی ہے اور ہیرستو سے کہتی ہے ہیرستو ہم پیچھے ہٹ رہے ہیں۔ صوفیہ کو بھاگتا ہوا دیکھ کر بالا خاتون سپاہیوں سے کہتی ہیں پیچھے جاؤ اس کے۔ پھر گھوڑا گاڑی پر چڑھ کر لوگوں سے کہتی ہیں بس بہت ہو گیا، وہ تمہیں اپنے لیے قربان کر کے چلے گئے، کیا تم یہ دیکھ نہیں پا رہے؟ آنکھیں کھولو۔ اس لیے میں غوث اس تر انداز کو لے کر آ جاتا ہے اور کہتا ہے اس کے گلے میں سلیب ہے، یہ ایک بازنطینی سپاہی ہے جو یہاں پہ کائی کے بیس میں آیا ہے۔ بالا خاتون اس کے گلے سے سلیب کا نشان کھینچ لیتی ہیں اور لوگوں کو دکھاتے ہوئے کہتی ہیں گوینک کے لوگوں یہ وہ شخص ہے جس نے تمہاری بہن کو مارنے کی کوشش کی تھی، اب دیکھو اس کے گلے میں سلیب ہے اور اس پر شہنشاہ کی مہر ہے۔ یہ سنتے ساتھ ہی لوگ پرسکون ہو جاتے ہیں اور اپنے سپاہی پہ لعنتیں بیچتے ہیں۔ بالا خاتون سپاہی سے کہتی ہیں چلو بولو، تو سپاہی کہتا ہے یہ محترمہ صوفیہ اور گلاڈیوس کا حکم تھا۔ اگلے لمحے بہادر اور اوغوز اس سپاہی کا گلا کاٹ ڈالتے ہیں اور اس طرح اٹھنے والی بغاوت کی آگ ٹھنڈی پڑ جاتی ہے اور بالا خاتون کہتی ہیں عثمان صاحب کے پرچم کے نیچے ہر شخص ترک ہو یا روم ہماری حفاظت میں ہے جب تک کہ وہ قواعد پر عمل کرتا ہے، لیکن اگر آپ لوگ ہنگامہ کریں گے اور ایک بار پھر دھوکہ کھا کر بغاوت کریں گے، پھر نہ عثمان صاحب اور نہ میں اپنی تلواروں کو میان میں رکھیں گے۔ ہم یہاں اس شہر کو جلانے نہیں بلکہ تعمیر کرنے آئے ہیں، ہم یہاں لوگوں کو متحد کرنے کے لیے آئے ہیں، ان کو تقسیم کرنے کے لیے نہیں۔ یہ زمینیں آپ سب کی ہیں، اپنے محصولات ادا کریں، اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کریں اور امن سے رہیں، اب ہتھیار پھینک دیں۔ یہ سنتے ساتھ ہی لوگ ہتھیار پھینک دیتے ہیں۔ تو ناظرین اس کے ساتھ یہ ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ویڈیو پسند آئی تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال۔ اللہ نگہبان۔